बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं SM TV ग्लोबल और मैं हूं मोहम्मद साकिब मलखानी। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। उस्मान डार के बयान पर PTI का रद्द अमल सामने आ गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा उस्मान डार की जानिब से सानिया 9 मई की जिम्मेदारी चेयरमैन PTI पर डालने से मुतालिक बयान पर PTI का रद्द अमल सामने आ गया। उस्मान डार के बयान पर रद्द अमल देते हुए PTI के तर्जुमान शुएब शाहीन ने कहा कि उस्मान डार का आज अचानक मंजर आम पर आकर बयान देना वैसा ही है जैसे आज़म खान ने लापता होने के बाद अचानक मंजर-ए-आम पर आकर 164 का बयान रिकॉर्ड करा दिया था। उस्मान डार अगर ज़कराना बयान देना चाहते थे तो वो इतने दिनों से गायब क्यों थे। मज़ीद कहा कि अगर 9 मई के वाक़यात पर उन्हें अफसोस था या वो मुख्तलिफ मौक़िफ़ रखते थे तो उनके घर पर हमला क्यों हुआ और उनकी वालिदा पर क्यों तशद्दुद हुआ। तर्जुमान PTI के मुताबिक उस्मान डार ने बहुत कुछ बर्दाश्त किया, लेकिन बर्दाश्त की भी एक हद होती है। सर्दियों में इस साल भी गैस लोड शेडिंग होगी। वज़ीर तवानाई का ऐलान। इस साल कुदरती गैस में 30% कमी हुई। रवां साल भी गैस लोड शेडिंग होगी। मोहम्मद अली के मुताबिक मौसम सरमा में गैस की कमी पूरा करने के लिए आज 2 LNG कार्गोस खरीदे हैं। उन्होंने कहा कि हर साल गैस लोड शेडिंग होती है और सनतों को गैस कम मिलती है। दिसंबर में सनतों को गैस मुयस्सर होगी। उनका कहना था कि इस साल भी गैस लोड शेडिंग होगी। गुज़िश्ता साल दिन में 8 घंटे गैस आती थी, उसको जारी रखेंगे। इस साल कुदरती गैस 30% कम होगी। रवां साल भी गैस की डिमांड ज़्यादा और सप्लाई कम है। निगरान वज़ीर तवानाई के मुताबिक निजकारी के हवाले से PIA पहली तरजीह है, जल्द निजकारी करेंगे। डॉलर की स्मगलिंग और तारकीन वतन का मसला। सिंध एपिक्स कमेटी का अहम इजलास कल तलब। खुसूसी एपिक्स कमेटी का इजलास निगरान वज़ीर आला सिंध मकबूल बाकिर की सरबराही में होगा, जिसमें अहम वफाकी सूबाई वज़रा और अस्करी क़यादत समेत दीगर इदारों के सरबराहान शिरकत करेंगे। जबकि इजलास में नेशनल एक्शन प्लान, कच्चे के ऑपरेशन, गैर कानूनी तारकीन वतन, हवाला हुंडी और कराची के तरक्याती मनसूबों पर पेशरफ्त का जायज़ा लिया जाएगा। ज़राए के मुताबिक इजलास में नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद और सिंध में CTD फोर्स को जदीद खतूत पर इस्तेवार करने का जायज़ा लिया जाएगा। जबकि मदारिस की रेगुलराइजेशन और रजिस्ट्रेशन की पेशरफ्त पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी। इजलास में गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों, जिसमें बड़ी तादाद अफगानियों की है, उनको मुल्क बदर करने के इक़दाम का जायज़ा लिया जाएगा। इसके अलावा खुसूसी इजलास में डॉलर की स्मगलिंग, गैर कानूनी करेंसी के कारोबार, ज़ख़ीरा अंदोज़ी और स्मगलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी। इजलास में कराची ट्रांसफॉर्मेशन के मंसूबों की तकमील जारी, मंसूबों की पेशरफ्त और फंड से मुताल्लिक उमूर ज़ेर बहस आएंगे। कराची में ज़ायद कीमत पर दूध फ़रोख्त करने वाली दुकानें सील। कमिश्नर कराची की जानिब से दूध की मुकर्रर करदा कीमत से ज़ायद कीमत पर फ़रोख्त करने वालों के खिलाफ डिफेंस और क्लिफ्टन के इलाकों में कार्रवाइयाँ जारी। तर्जुमान के मुताबिक कमिश्नर सलीम राजपूत ने ज़ाती तौर पर 230 रुपये किलो दूध खरीदा और दोनों दुकानों को असिस्टेंट कमिश्नर सिविल लाइंस ने पुलिस के हमरा सील किया। कमिश्नर कराची ने तमाम डिप्टी कमिश्नर्स और असिस्टेंट कमिश्नर्स को ज़ायद कीमत पर दूध फरोख्त करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत की और साथ ही अवाम से भी अपील की है कि वो 200 रुपये से ज़ायद कीमत पर दूध फरोख्त करने वालों के खिलाफ शिकायत करें। दूसरी जानिब कराची के शहरियों ने इसे रस्मी कार्रवाई करार देते हुए कहा कि इंतज़ामिया को शहर में सिर्फ 2 ही दुकानें नजर आई हैं। कराची में तो हर दूसरी दुकान पर 230 रुपये लीटर दूध फरोख्त हो रहा है।
اسٹیبلشمنٹ اعلانیہ تسلیم کر چکی، اب سیاست میں مداخلت نہیں ہوگی۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے سیکرٹری جنرل احسان اقبال نے کہا کہ نواز شریف کا مزاحمت کا بیانیہ تسلیم ہو چکا۔ اسٹیبلشمنٹ نے اعلانیہ تسلیم کیا کہ وہ اب سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے۔ کہا کہ اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ کو معیشت کے لیے باہمی تعاون کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا۔ احسان اقبال کا کہنا تھا کہ ملک کو کسی نئے تجربے کی نہیں، نواز شریف جیسے آزمودہ نسخے اور تجربہ کار طبیب کی ضرورت ہے، جو 3 سال میں ملکی معیشت کو اٹھا کر قرضوں کی ادائیگی کے قابل بنا سکے۔ بونیر میں کل عدم ٹی ٹی پی کے 4 مطلوب دہشت گرد گرفتار، بڑی تعداد میں اسلحہ برآمد۔ ڈی آئی جی سی ٹی کے مطابق گرفتار دہشت گردوں نے افغانستان اور کرم میں تربیت حاصل کی۔ ٹارگٹ کلر کو ہدایات افغانستان سے مفتی سجاد دیا کرتا تھا۔ پاکستان میں ہونے والی حالیہ دہشت گردی میں افغان دہشت گردوں کے ملوث ہونے کی بھی تصدیق ہوئی۔ سرکاری ذرائع کے مطابق افغان دہشت گرد پاکستان میں عرصہ دراز سے غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ہیں اور ملک میں حالیہ دہشت گردی کے واقعات میں بھی افغان دہشت گردوں کا ہاتھ ہونے کی تصدیق ہوئی۔ سرکاری ذرائع کے مطابق چند مہینوں میں پاکستان میں ہونے والے 24 خودکش حملہ آوروں میں سے 14 افغانی تھے۔ پاکستان میں ٹی ٹی پی جیسے دہشت گرد نیٹ ورک کو افغان دہشت گردوں کی پشت پناہی حاصل ہے۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں مسلسل کمی، پاکستان میں بھی بڑی کمی کا امکان۔ برطانوی خام تیل برینٹ آئل کی قیمت کم ہو کر $85.81 فی بیرل پر آ گئی، جبکہ WTI کی قیمت کم ہو کر $84.22 فی بیرل ہو گئی ہے۔ خام تیل کی قیمت میں کمی عالمی معیشت کی سست روی اور کم طلب کے خدشات کی وجہ سے ہے۔ دوسری جانب اوپیک کی جانب سے تیل کی پیداوار میں مزید کمی نہ کیے جانے کا امکان۔ ماہرین نے خیال ظاہر کیا کہ عالمی منڈی میں یہ رجحان جاری رہا تو پاکستان میں فی لیٹر قیمت میں واضح کمی ہو سکتی ہے۔ چینی کی قیمت کا تعین کون کرے گا؟ لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ سنا دیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے چینی کی قیمت کے تعین سے متعلق درخواست پر پہلے سے محفوظ فیصلہ سنایا۔ عدالت نے چینی کی قیمت مقرر کرنے کا وفاقی سیکرٹری کنٹرولر جنرل پرائس کا نوٹیفیکیشن کل عدم قرار دیتے ہوئے حکم دیا کہ صوبے میں پنجاب حکومت چینی کی قیمتیں مقرر کرے گی۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا کہ پنجاب کی حد تک پرائس ایکٹ 1970 کل عدم قرار دیا جاتا ہے۔ تفصیلی فیصلہ بعد میں جاری کیا جائے گا۔ شوگر ملز مالکان نے چینی کی قیمتیں مقرر کرنے کا وفاقی حکومت کا اقدام چیلنج کیا تھا، جس پر لاہور ہائی کورٹ نے چینی کی قیمتوں کے متعلق جاری نوٹیفیکیشن معطل کر رکھا تھا۔ SIFC ایپکس کمیٹی کا شدید خسارے والی کمپنیوں کی نجکاری کا عمل تیز کرنے پر اتفاق۔ اجلاس میں آرمی چیف سید عاصم منیر، نگراں وفاقی وزراء اور نگراں وزرائے اعلیٰ سمیت اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ اجلاس کے بعد جاری کیے گئے اعلامیے کے مطابق اس موقع پر آرمی چیف نے ملکی معیشت کی بحالی اور ترقی کے لیے پاک فوج کے مکمل تعاون کے عزم کا اعادہ کیا۔ اعلامیے کے مطابق اجلاس میں IT انڈسٹری کو 50% تک ڈالرز کے آزادانہ استعمال کی اجازت دینے کا بھی فیصلے سے IT کمپنیاں بیرون ملک سے اپنے اکاؤنٹ پاکستان منتقل کر سکے گی۔ پاکستان میں IT ایکسپورٹ کا موجودہ حجم $2.6 ارب سے $4 ارب تک بڑھ سکتا ہے۔ اور ہر 5 میں سے ایک پاکستانی موبائل فون پر گیم کھیلنے کا شوقین ہے۔ یہ بات گیپ پاکستان کے سروے میں سامنے آئی۔ عوامی آرا جاننے کے حوالے سے معروف ادارے گیپ پاکستان نے سماجی رویوں پر نیا سروے جاری کیا، جس کے مطابق ہر 5 میں سے ایک پاکستانی موبائل فون پر گیم کھیلنے کا شوقین ہے۔ سروے رپورٹ کے مطابق 23% افراد نے موبائل فون پر باقاعدگی سے گیم کھیلنے کا بتایا، جبکہ 76% نے اس سے انکار کیا۔ انکار کرنے والے افراد کا کہنا تھا کہ موبائل فون پر گیم نہیں کھیلتے، مزہ نہیں آتا۔
हेड लाइन्स आप जान चुके हैं। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए SM TV ग्लोबल।